बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात पेचीदा हैं, ये कहा है अमरीकी माइक मलन ने, और ये एक अहम तरीन बयान उनकी जानिब से सामने आया है एक ऐसे वक्त में कि जब पाकिस्तान और अमेरिका को अफगानिस्तान के हवाले से कुछ अहम फैसले करने थे। इससे पहले हमने देखा कि पाकिस्तानी हुक्काम ने भी अमेरिका का दौरा किया, जिसमें DGISI शामिल थे, और इसके साथ साथ पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा सलमान बशीर भी रवाना हुए हैं अमेरिका के दौरे पर। और उसके बाद कुछ ऐसी इतलात भी हैं कि शायद सदर आसिफ अली जरदारी भी अमेरिका का दौरा करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ हम आपको बताते चलें कि रेमंड डेविस के मामले से पहले ही पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी, उन्होंने बारहा इस जानिब हुकूमत की तवज्जो दिलाई थी कि CIA के एहलकार या कुछ इस तरह के नापसंदीदा लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं जिन्हें फौरी तौर पर कंट्रोल करने की ज़रूरत है। लेकिन इस जानिब कोई भरपूर तवज्जो नहीं दी गई, जिसके नतीजे में रेमंड डेविस का वाक़या हो गया और उसके बाद से पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई पेचीदा सूरत में दाखिल हो गए। रेमंड डेविस मामले पर दर हकीकत पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात सरदमहरी का शिकार हुए, जिसे बाद में रिहा कर दिया गया। रेमंड डेविस की रिहाई के अगले ही दिन शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके दत्ता खेल में एक ड्रोन हमला हुआ, जिसमें जिरगे के दौरान वहां पर एक जिरगा हो रहा था। एक क्रोमाइट के पहाड़ के तनाज़े पर 45 से ज़ायद मासूम कबायली शहीद हो गए। इस ड्रोन हमले के बाद अस्करी और सियासी क़यादत का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया, और इसके साथ ही CIA और ISI के दरमियान ताल्लुकात भी कशीदा होते चले गए। इसके साथ साथ कुछ अरसा कबल अमरीकी वाइट हाउस की जानिब से एक रिपोर्ट पेश की गई, और इस रिपोर्ट में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हुकूमत, पाकिस्तानी हुकूमत और फौज की कारकर्दगी पर सवालात उठाए गए। इसके फौरन बाद सदर आसिफ अली जरदारी ने एक बरतानवी जरीदे गार्डियन को इंटरव्यू देते हुए इस रिपोर्ट पर शदीद तनकीद की और इस रिपोर्ट को हक़ाइक़ से मनाफी करार दिया। और इसके साथ साथ सदर आसिफ अली जरदारी ने इस रिपोर्ट को कांग्रेस की लाइल्मी करार दिया। इसके फौरन बाद इसके अगले ही दिन डायरेक्टर जनरल ISI लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शुजा पाशा अमेरिका गए और उन्होंने वहां पर CIA के चीफ लियोन पेनेटा के साथ मुलाकात की और उन्हें पाकिस्तानी तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया, जिसके बारे में मुख्तलिफ़ किस्म के बयानात अमरीकी मीडिया में शाया हुए। इस मुलाकात के बाद हमने देखा इसके कुछ दिन बाद कि अहम तरीन जो पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत थी, जिसमें वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी, इसके साथ साथ आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज़ कियानी और डायरेक्टर जनरल ISI लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शुजा पाशा शामिल थे। उन्होंने अफ़गानिस्तान का अहम तरीन दौरा किया और सदर हामिद करज़ई से मुज़ाकरात किए। लगता ऐसा है कि पाकिस्तान की सियासी और फौजी क़यादत के दरमियान अहम तरीन कौमी और बैनुल अक़वामी उमूर, जिनमें अफ़गानिस्तान, इसके साथ साथ भारत के साथ ताल्लुकात, कश्मीर का मसला और कौमी सलामती के उमूर शामिल हैं, उन पर कोई इख्तिलाफ नहीं है। लेकिन आज आए हैं अमेरिका के माइक मलन, जो कि पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं, लेकिन अपने दौरे के दौरान, अपने दौरे से पहले उन्होंने एक बयान दिया जिसमें इस बात का एतराफ़ किया गया कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात कशीदा हैं, लेकिन दोनों मुल्क सिक्योरिटी रवाबित तोड़ने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इसके साथ साथ उन्होंने एक बार फिर इल्ज़ाम आयद किया ISI पर कि ISI के हक्कानी नेटवर्क के साथ ताल्लुकात हैं और ये मसला पाकिस्तान के साथ उठाएंगे। पाकिस्तान और अमेरिका के फ़ौजी रवाबित इंतहाई ज़रूरी हैं, और उन्होंने मसले कश्मीर के हवाले से भी बात की कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मसले कश्मीर का हल होना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि ये ख़ित्ते के लिए इंतहाई अहम है। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात हैं, उनमें आज के दिन किस हद तक पेचीदगियाँ हैं और किस सतह पर पेचीदगियाँ हैं, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से दिफाई तज्ज़ियाकार जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी ने, और लाहौर से हमारे साथ मौजूद रहेंगे अमरीकी उमूर को समझते हैं, अमेरिका में रहे काफ़ी अरसे तक और वाइट हाउस को काफ़ी करीब से जानते हैं और अमरीकी जो पॉलिसीज़ हैं उन पर भी नज़र रखते हैं। दुनिया न्यूज़ के हेड हैं इंटरनेशनल और पॉलिटिकल अफेयर्स समी इब्राहिम। आप दोनों मेहमानाने गरामी को खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। चौधरी साहब, आप फरमाइएगा कि इस वक्त जो पेचीदगियाँ हैं जिसका जिक्र माइक मलन कर रहे हैं, आपके ख्याल के मुताबिक वो पेचीदगियाँ कहाँ कहाँ पे हैं पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में? देखिए, अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात जिस लो पॉइंट पे आज हैं और जिस तरह से सियासी तौर पर असरअंदाज हुए हैं, मेरे ख्याल में इस तरह माजी में
کبھی بھی اس طرح کے اتنے لو پوائنٹ پہ نہیں پہنچے. یہ یاد رکھیے کہ جب بھی پاکستان اور امریکہ کے درمیان میں ماضی میں تعلقات خراب ہوئے، وہ یا فوجی نوعیت کے طور پہ خراب ہوئے، ملٹری سپورٹ بند کر دی گئی، یا یہ ہوا کہ صرف 98 کے بعد جہاں پر کہ اکنامک سینکشنز بھی پاکستان کے ساتھ لگائی گئیں جب ہم نے یہاں پہ نیوکلیئر ہمارے ایکسپلوژنز ہوئے، لیکن اس کے علاوہ کبھی بھی سیاسی لیول کے اوپر، سیاسی سطح کے اوپر ہم نے کبھی اس طرح کی پیچیدگیاں نہیں دیکھیں جو کہ آج ہیں. پاکستان اور امریکہ کی کرنٹ پیچیدگیاں جو ہیں اس کا میں سمجھتا ہوں کہ جو سٹارٹ ہوا، جو جہاں سے شروع ہوئیں، وہ غالباً پاکستان کی وہ انڈیپینڈنٹ آواز تھی جو کہ پچھلے سال اکتوبر کے لگ بھگ پاکستان نے امریکہ کے سامنے افغانستان کی اینڈ اسٹیٹ کے کانٹیکسٹ میں اپنی پوزیشن کو واضح کرتے ہوئے کہی، اور اس کے بارے میں بہت پہلے بھی کہا جا چکا ہے. پاکستان کے جب اسٹریٹجک ڈائلاگ ہوئے تو وہاں پر اس طرح کی بات ہوئی. وہاں پر امریکہ کو یوں لگا کہ جیسے پاکستان ایک اپنی رائے رکھنا چاہتا ہے سامنے اور کلیئرلی بتانا چاہتا ہے کہ پاکستان کی بھی کچھ ضروریات ہیں اور پاکستان کے بھی کچھ کنسرنز ہیں جو کہ ہونے چاہیے تھے. پھر اس کے بعد ریمنڈ ڈیوس کا معاملہ ہوا، جس نے آپ نے خود فرمایا، ساری کہانی آپ نے بیان کی، بالکل صحیح ہے. اسی طریقے سے پاکستان، میرے سمجھتا ہوں بنیادی طور پر جہاں ایک بہت بڑا، اب اس دور کو جب دیکھا جائے گا اور تاریخ جب دیکھے گی پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو، تاریخ جب اس کو متعین کرے گی تو وہ یہ دیکھیں گے کہ جو ایک ٹرانزیکشنل نیچر اس کے اندر اس ریلیشن شپ میں آ گئی، جہاں پر امریکہ عمومی طور پر یہ سمجھتا ہے کہ جب وہ اتنی امداد دے رہا ہے پاکستان کو تو پاکستان کو اس کے بدلے میں امریکہ کو ڈیلیور کرنا ہے. اور پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو ڈو مور سے پہلے ڈیلیور کے پاکستان ڈیلیور کیا کرے گا، ڈو مور پھر شروع ہو گیا. تو اس طرح سے یہ تمام چیزیں ایسی رہی ہیں کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ انہوں نے پاکستانی قوم کو خرید لیا. اور یہ سب سے بنیادی ایک اس کے اندر غلطی، ہماری اپنی غلطی یہ کہ ہم اس لائن کو دیتے چلے گئے اور ہم کھیلتے چلے گئے، کبھی اس چیز کو ریلائز نہیں کیا کہ وہ جب بھی یہ تعلقات ٹوٹیں گے تو یہ جو میس ڈیولپ ہوگا ان تمام چیزوں سے وہ ہمارے اپنے سر پہ آن پڑے گا، اور اس سے مشکلات اتنی مشکل زیادہ ہو جائیں گی کہ ان کو حل کرنے میں بھی ایک بڑا عرصہ لگے گا. میرا نہیں خیال کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اب ریکوریبل بہت مشکل سے واپس اسی لیول پہ جا سکتے ہیں جہاں پر پہلے تھے. ٹھیک ہے سمیع ابراہیم صاحب، آپ بڑا قریب سے جانتے ہیں اس وقت کی جو انتظامیہ ہے اس کو بھی. یہ جیسے شہزاد چودھری صاحب نے فرمایا کہ مسٹرسٹ ہے، اور یہ مائک ملن بھی کہہ رہے ہیں کہ اعتماد کا فقدان ہے. آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ اعتماد کا فقدان کیوں ہے؟ دیکھیں جاوید، یہ شہزاد چودھری صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ جو سارا اس وقت اختلاف ہے وہ افغانستان کے اندر اینڈ گیم کے حوالے سے ہے. اب آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ امریکہ کے اندر پچھلے کئی سالوں سے ہمارا جو ایسٹرن بارڈرز پہ، کیونکہ انڈیا ہے، انڈین جو امریکہ میں رہتے ہیں وہ بڑی خاموشی سے لیکن انتہائی چالاکی سے انہوں نے امریکن سسٹم کے اندر پینیٹریشن کی ہے. آج امریکی کانگریس میں، وائٹ ہاؤس میں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں آپ کو انڈینز ملتے ہیں جو امریکہ کی پالیسی کو بنانے میں جن کا بہت اہم رول ہے، اور وہاں ان کا انہوں نے اسی بات پہ کنونس کیا ہے امریکن اسٹیبلشمنٹ کو کہ افغانستان کے اندر آپ کو انڈیا کو رول زیادہ دینا ہوگا، پاکستان کا رول محدود کرنا ہوگا. کیونکہ اس سے پہلے جب 80s میں پاکستان کے پاس رول تھا افغانستان کے اندر تو نہ صرف سوویت یونین کو بھی شکست ہوئی بلکہ اس کے بعد جو وہاں پر مفادات کا جو تحفظ تھا ہمارے بھی اور امریکہ کے بھی وہ بڑے احسن طریقے سے کیا گیا. لیکن اس دفعہ انفارچونیٹلی انڈینز پینیٹریشن اتنی زیادہ ہے کہ جو ابھی تک پاکستان کو افغانستان کے اندر وہ رول نہیں ملا جو در حقیقت پاکستان کی اپنی سیکیورٹی کے لیے ضروری تھا. تو جو پاکستان کا اس وقت موقف ہے وہ بنیادی طور پر بالکل ہماری اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے ہے. ہم امریکہ کو یہاں پر بالکل اس بات کی اجازت نہیں دے سکتے کہ وہ صرف اپنے مفادات کی جنگ کرے. تو اب امریکی جو ہیں بیسیکلی ان کا جو پریشر ہے یہاں پر ان کی جو آمد ہے اس کی وجہ یہی ہے کیونکہ سٹیکس بہت زیادہ ہیں. وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات ختم کرنا بھی افورڈ نہیں کر سکتے لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ پاکستان کو ایک بڑا رول بھی نہیں دینا چاہتے. تو یہ ایک سٹیل میٹ ہے اور یہ میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں شہزاد چودھری صاحب کی کہ یہ تعلقات اب ریکوریبل نہیں رہے. ٹھیک ہے سمیع ابراہیم صاحب، یہ تعلقات اب ریکوریبل نہیں رہے، کون سا وہ نقطہ ہوگا جس پہ ریکوری ہوگی اور کیا یہ متحمل ہو سکتے ہیں دونوں ممالک کا اگر ایسی صورتحال جاری رہتی ہے؟ اسی پر ہم بات کریں گے لیکن وقت وہ چاہتا ہے یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں.